मुअज्जज़ सामीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अल्लाह ताला फरमाता है, यानी मुहाजरीन और अंसार में से जिन्होंने इस्लाम लाने में सबकत और अव्वलियत का शरफ हासिल किया, और वो लोग जिन्होंने नेकुकारी में उनकी इत्तिबा की, अल्लाह उनसे खुश और वो अल्लाह से खुश हैं। अल्लाह ने उनके लिए ऐसे बाग तैयार कर रखे हैं जिनके नीचे नहरें बह रही हैं, वो उनमें हमेशा रहेंगे। ये बड़ी कामयाबी है। सहाबाए किराम की जमात में मुहाजिरीन और अंसार अफसल हैं, फिर अंसार पर मुहाजिरीन को फजीलत हासिल है और मुहाजिरीन पर अशराए मुबशरा को फजीलत हासिल है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, अबू बकर जन्नत में है, उमर जन्नत में है, उस्मान जन्नत में है, अली जन्नत में है, तलहा जन्नत में है, जुबैर जन्नत में है, अब्दुर्रहमान बिन औफ जन्नत में है, साद बिन अबी वकास जन्नत में है, अबू उबैदा बिन जर्राह जन्नत में है, सईद बिन जैद जन्नत में है। इस हदीस को तिर्मजी और इब्ने माजा ने सैयदिना अब्दुर्रहमान बिन औफ और सैयदिना सईद बिन जैद के वास्ते से रिवायत किया है। सैयदिना तलहा बिन उबैदुल्लाह का हाल सुनाते हैं, आप हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस दुनिया में तशरीफ लाने के कोई 25 साल बाद पैदा हुए। जिस वक्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबुव्वत का ऐलान फरमाया, आप उस वक्त 15 साल के थे। इस तरह वो 596 ईस्वी में पैदा हुए। माँ बाप ने नाम तलहा रखा, कुनियत अबू मुहम्मद थी, ये उनके बेटे के नाम पर थी। आपका ताल्लुक कुरैश की शाख बनू तैम से था, ये शाख इज्जत और मर्तबे में किसी से कम नहीं थी। बाप का नाम उबैदुल्लाह था, आप अबू बकर सिद्दीक के करीब रिश्तेदार थे। सिलसिला नसब आगे चलकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिल जाता है। वालिद ने इस्लाम का जमाना नहीं पाया। वालिदा का नाम साबा था, उन्हें रसूलुल्लाह की सहाबिया बनने का शरफ हासिल है। लंबी उम्र पाई और सैयदिना उस्मान के दौर में फौत हुई। सैयदिना तलहा के बचपन के हालात किताबों में बहुत कम मिलते हैं। लिखना पढ़ना जानते थे और कुरैश के उन चंद गिने चुने लोगों में से थे जो नबुव्वत के वक्त लिखे पढ़े थे। जवानी की उम्र को पहुंचे तो बाप दादा की तिजारत का पेशा इख्तियार किया। बचपन ही में यतीम हो गए थे, इसलिए जवानी की उम्र को पहुंचते ही कारोबार के सिलसिले में दूसरे मुल्कों का सफर शुरू कर दिया। उम्र का 16वां साल था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबुव्वत का ऐलान फरमाया। इस्लाम लाने के बारे में खुद फरमाते हैं कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को इस्लाम की तरफ बुलाना शुरू किया तो मैं अपने कारोबार के सिलसिले में मुल्क शाम के शहर बुसरा गया हुआ था। वहाँ एक गिरजे में एक ईसाई दुर्वेश को देखा जो पूछ रहा था कि आजकल मक्के से कोई शख्स आया हुआ है। मैं फौरन उसके नजदीक गया और कहा, मैं मक्के से आया हूँ। उसने पूछा, क्या अहमद नबी जाहिर हो चुके हैं? मैंने कहा, कौन अहमद? उसने कहा, अहमद बिन अब्दुल्लाह बिन अब्दुल मुत्तलिब। हमारी किताबों के मुताबिक यही उनके जाहिर होने का जमाना है। वो दुनिया में आखिरी नबी होंगे। तुम वापस जाकर फौरन अपना हाथ उनके हाथ में दे देना। मैं बुसरा से मक्का वापस आया, लोगों से पूछा, क्या मेरी गैर हाजिरी में कोई खास वाकया पेश आया है? लोगों ने बताया, हाँ, मुहम्मद बिन अब्दुल्लाह ने नबी होने का दावा किया है और अबू बकर ने उनका दीन कबूल कर लिया है। मैं ये सुनकर फौरन अबू बकर के पास गया। मैंने उनसे पूछा कि क्या आपने मुहम्मद का दीन कबूल कर लिया है? उन्होंने कहा, हाँ, वो अल्लाह के सच्चे नबी हैं और अल्लाह के सच्चे दीन की तरफ बुलाते हैं, तुम भी उनकी दावत कबूल कर लो। मैंने ईसाई आलिम से जो कुछ सुना था उन्हें बताया, वो बहुत खुश हुए, फिर मुझे साथ लेकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए। मैंने आपसे दरखास्त की कि अल्लाह के नबी मुझे अपने दीन में दाखिल कर ले। आप ये सुनकर खुश हुए और इस तरह मैं भी इस्लाम की दौलत से माला माल हो गया। आप सबसे पहले ईमान लाने वालों में शामिल हैं। तलहा बिन उबैदुल्लाह के चचा और बड़े भाई उस्मान बिन उबैदुल्लाह को जब ये मालूम हुआ तो उनको सख्त गुस्सा आया। उन्होंने अबू बकर और तलहा दोनों को एक ही रस्सी से बांधकर बहुत मारा पीटा। दोनों ने ये मार सब्र और हौसले से बर्दाश्त की। कुरैश का एक सरदार नौफल बिन खुवैलद था,
یہ شخص بھی مسلمانوں کا سخت دشمن تھا، اس نے بھی ابو بکر صدیق اور طلحہ پر بڑے ظلم توڑے، لیکن یہ دونوں چٹان کی طرح اپنے دین پر قائم رہے۔ والدہ بھی شروع میں اسلام کے خلاف تھی، ان کو اسلام قبول کرنے کی خبر ہوئی تو بہت بگڑی، بہت سختی کی، لیکن بیٹے نے اسلام سے منہ نہ موڑا۔ اللہ کی شان، بعد میں والدہ خود مسلمان ہو گئیں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر صحابیہ بننے کا شرف حاصل کیا۔ جب یہ کسی طرح اسلام چھوڑنے پر آمادہ نہ ہوئے تو ان کو ان کے حال پر چھوڑ دیا۔ تب طلحہ اپنے کاروبار میں پھر سے مشغول ہو گئے، ساتھ ہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بھی باقاعدگی سے حاضر ہونے لگے۔ نبوت کے 13ویں سال رسول اللہ نے مدینہ کی طرف ہجرت فرمائی۔ ان دنوں سیدنا طلحہ اپنے تجارتی قافلے کے ساتھ شام کے سفر پر تھے، یہ شام سے واپس آ رہے تھے۔ راستے میں ان کی ملاقات نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہو گئی۔ انہوں نے کچھ شامی کپڑے آپ اور ابو بکر صدیق کو پیش کیے اور بتایا کہ مدینے کے لوگ بہت بےتابی سے آپ کا انتظار کر رہے ہیں۔ پھر وہ مکے کی طرف روانہ ہو گئے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینے کی طرف اپنا سفر جاری رکھا۔ سیدنا طلحہ نے چند دنوں کے اندر اندر اپنے کاروبار کو سمیٹا اور پھر مدینے کی طرف روانہ ہوئے۔ والدہ نے بھی آپ کے ساتھ ہجرت کی۔ مدینے میں آپ سعد بن زرارہ انصاری کے مہمان بنے۔ بھائی چارے کے وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا طلحہ بن عبید اللہ کو کعب بن مالک کا بھائی بنایا۔ بدر کا مارکا پیش آیا تو آپ نے طلحہ بن عبید اللہ اور سعید بن زید کو کافروں کی خبر لینے کے لیے شام بھیجا۔ جب یہ واپس آئے تو بدر کی لڑائی ختم ہو چکی تھی، آپ دونوں کو لڑائی میں شریک سمجھا گیا، اس لیے کہ انہیں کافروں کی خبریں لانے کے لیے بھیجا گیا تھا اور یہ کام بھی لڑائی ہی کا ایک حصہ تھا، لہذا مال غنیمت میں سے انہیں بھی ایک حصہ دیا اور یہ بھی فرمایا کہ تم جہاد کے ثواب سے محروم نہیں رہو گے۔ احد کی لڑائی میں بھی آپ شریک تھے۔ جس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت پر عمل نہ کرنے کی وجہ سے مسلمانوں کے پاؤں اکھڑے تو اس وقت جن صحابہ نے آپ کی حفاظت کے لیے خود کو ڈھال بنایا ان میں سیدنا طلحہ بھی تھے۔ کافر بار بار آپ کو شہید کرنے کے ارادے سے آپ کی طرف بڑھتے لیکن آپ کے جانسار سر دھڑ کی بازی لگا کر انہیں پیچھے دھکیل دیتے۔ کئی موقعوں پر آپ نے فرمایا کوئی ہے جو انہیں روکے، ہر موقع پر سیدنا طلحہ بن عبید اللہ نے آگے بڑھ کر عرض کیا، اے اللہ کے رسول میں حاضر ہوں۔ آپ نے دوسرے جانساروں کے ساتھ کافروں کو قریب نہ آنے دیا۔ ایک موقع ایسا آیا کہ دوسرے جانسار کافروں کے گھیرے میں آ گئے، اب صرف طلحہ بن عبید اللہ ہی نبی کے قریب رہ گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خطرے میں دیکھ کر آپ دائیں بائیں آگے پیچھے سے آنے والے تیروں، نیزوں اور پتھروں کے وار اپنے جسم پر روکنے لگے، اپنے خون میں نہا گئے، جسم زخموں سے چھلنی ہو گیا، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اپنی جان قربان کرنے کی تڑپ نے ان میں ایسی طاقت بھر دی کہ وہ برابر ڈٹے رہے اور تلوار چلاتے رہے۔ غرض بہت دیر تک اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کا فرض ادا کرتے رہے، یہاں تک کہ دوسرے صحابہ لوٹ آئے جن کے پاؤں اکھڑ گئے تھے۔ اب سب نے مل کر کافروں کو پیچھے دھکیل دیا۔ ادھر دوسرے مسلمانوں کو بھی پتا چل گیا کہ آپ کی شہادت کی خبر غلط تھی، چنانچہ وہ بھی پھر سے جمع ہو کر لڑنے لگے۔ اس طرح کافر میدان چھوڑ کر بھاگ نکلے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم زخمی بھی ہوئے تھے، اس لیے سیدنا طلحہ نے اپنے زخموں کی پرواہ کیے بغیر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی کمر پر سوار کر کے پہاڑ کی چوٹی پر پہنچایا۔ اس موقع پر آپ نے فرمایا، طلحہ بن عبید اللہ نے جنت واجب کر لی۔ کافروں کے بھاگنے کے بعد سیدنا ابو بکر صدیق نے طلحہ کے جسم پر زخموں کو گنا، آپ کو تیر، تلوار اور نیزے کے 70 زخم آئے تھے۔ ایک ہاتھ پر ایسا زخم بھی آیا جس کا اثر ساری زندگی رہا۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ان کا پورا ہاتھ ہمیشہ کے لیے شل ہو گیا، اور یہ بھی کہا گیا کہ دو انگلیاں ہمیشہ کے لیے بیکار ہو گئی تھیں۔ آپ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کے لیے زخم پر زخم کھا رہے تھے تو آپ نے ان کے بارے میں یہ الفاظ بھی ارشاد فرمائے، یہ طلحہ نہیں خیر ہے، یعنی طلحہ نیکی اور بھلائی کا نمونہ ہے۔ ابو بکر فرمایا کرتے تھے، احد کا دن سچ پوچھو تو طلحہ کا دن تھا۔ عمر فاروق انہیں دیکھ کر فرمایا کرتے تھے، اے طلحہ، اے احد والے، اے صاحب احد، اے احد کے مرد میدان۔ احد کی لڑائی کے بعد بھی جو لڑائیاں ہوئیں
उन सब में भी सैयदिना तलहा रसूलुल्लाह के साथ रहे। हिजरत के छठे साल जब बैत रिजवान हुई तो उस वक्त भी सैयदिना तलहा मौजूद थे। इसके बाद आपने खैबर की लड़ाइयों में भी बराबर हिस्सा लिया। फतह मक्का के मौके पर भी आपके साथ थे। हुनैन की लड़ाई में भी आप 12,000 मुजाहिदीन के साथ रवाना हुए, उनमें तलहा भी थे। इस लड़ाई के शुरू में भी मुसलमानों के पांव उखड़ गए थे। ऐसे नाजुक वक्त में सैयदिना अब्बास ने मुसलमानों को इस तरह आवाज दी, ए अंसार की जमात, ए वो लोगों जिन्होंने दरख्त के नीचे इस्लाम की खातिर जाने कुर्बान करने की बैत की। इस आवाज का कानों में पड़ना था कि मुसलमान पलट पड़े और निहायत बहादुरी से लड़कर दुश्मन को शिकस्त दी। तबूक की मुहिम के लिए सैयदिना तलहा ने आपकी खिदमत में एक बड़ी रकम पेश की। इस रकम को देखकर आपने उन्हें फैयाज का लकब अता फरमाया। तबूक के सफर में भी सैयदिना तलहा आपके साथ थे। हिजरत के 10वें साल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज के लिए मक्का तशरीफ ले गए। 1,00,000 से जायद मुसलमान साथ थे, उनमें सैयदिना तलहा भी शरीक थे। जिस वक्त आपने हज का एहराम बांधा उस वक्त आप और तलहा के सिवा किसी के पास कुर्बानी के जानवर नहीं थे। हज्जतुल विदा के बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत के 11वें साल वफात पाई। आपके लिए ये जिंदगी का सबसे बड़ा सदमा था। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु अपनी खिलाफत के जमाने में उनसे बड़े बड़े कामों में मशवरे लेते रहे। 2.25 साल की खिलाफत के बाद अबू बकर सिद्दीक का इंतकाल हुआ और उनकी वसीयत के मुताबिक सैयदिना उमर फारूक खलीफा बने तो तलहा दिलो जान से उनके हामी और मददगार रहे। सैयदिना उमर उनका हद दर्जे एहतराम करते, उन्हें अपनी मजले से शूरा में शामिल किया, उनके मशवरों की हमेशा कदर की। शहादत से पहले उमर रजी अल्लाह अन्हु ने खिलाफत के लिए जो 6 नाम दिए थे उनमें सैयदिना तलहा का नाम भी शामिल था। सैयदिना उस्मान की खिलाफत पर मुसलमानों का इत्तेफाक हो गया। सैयदिना तलहा उनके दौर में मदीने ही में रहे। सैयदिना उस्मान रजी अल्लाह अन्हु के बाद सैयदिना अली रजी अल्लाह अन्हु खलीफा बने। मदीने के मुसलमानों ने उनके हाथ पर बैत कर ली। सैयदिना तलहा ने भी बैत की, लेकिन जब उन्होंने देखा कि जिन लोगों ने सैयदिना उस्मान के खिलाफ बगावत की थी उनमें से भी अक्सर ने सैयदिना अली से बैत कर ली है और उनके लश्कर में शामिल हो गए हैं, तो वो सैयदिना जुबैर और दूसरे कुछ सहाबा को लेकर सैयदिना अली रजी अल्लाह अन्हु से मिले। उनसे दरखास्त की कि कातिलों को पकड़कर शरीयत के मुताबिक सजा दी जाए, क्योंकि हमने इस शर्त पर आपसे बैत की थी कि आप मुजरिमों को सजा देंगे। सैयदना अली ने यह सुनकर फरमाया, उस्मान के घर का मुहासरा करने वालों की तादाद हजारों में है, मौजूदा हालात में उनसे कातिलों का पता चलाना मुश्किल है, जरा अमन हो ले फिर तहकीक करके कातिलों को पकड़ा जाएगा। उनका जवाब सुनकर सैयदना तलहा और जुबैर मक्का तशरीफ ले गए। सैयदा आयशा हज के सिलसिले में मक्का में मौजूद थी, सारे हालात उन्हें बताए। इन हजरात ने उन्हें बताया कि मदीने के लोग बहुत परेशान हैं, वो न अपनी हिफाजत कर सकते हैं, न सैयदना उस्मान के खून का बदला ले सकते हैं और अली बागियों में घिर कर रह गए हैं। इस तरह सैयदा आयशा रजी अल्लाह अन्हा ने इन दोनों बुजुर्गों से मशवरा किया। हालात को सुधारने के लिए बसरा की तरफ रवाना हुई, क्योंकि वहां सैयदना तलहा के हामी बहुत ज्यादा थे। रास्ते में बहुत से लोग उनके साथ शामिल होते चले गए। उधर सैयदना अली रजी अल्लाह अन्हु को लश्कर की आमद की इत्तला मिली, वो अपने लश्कर के साथ आगे बढ़े। दोनों फौजें बसरा के मकाम पर एक दूसरे के आमने सामने आ गईं। सुलह की बातचीत की बहुत कोशिश की गई। सैयदा आयशा की तरफ से उस्मान का बदला लेने का मुतालबा किया गया। सैयदना अली रजी अल्लाह अन्हु ने अपनी मजबूरियां बयान की। करीब था कि सुलह हो जाती, लेकिन अली रजी अल्लाह अन्हु के लश्कर में मौजूद बागियों ने जंग छेड़ दी। अब दोनों तरफ से जंग शुरू हो गई, दोनों तरफ से बहुत से मुसलमान शहीद हो गए। आखिर सैयदा आयशा रजी अल्लाह अन्हा के लश्कर को शिकस्त हुई। उस वक्त तक उन्हें महसूस हो चुका था कि लड़ाई साजिशियों की साजिश से शुरू हुई थी। चुनांचे उन्होंने मुसलमानों से कहा, मेरे बच्चों, ये लड़ाई गलतफहमी की वजह से हुई। इस लड़ाई में चूंकि सैयदा आयशा ऊंट पर सवार थी इसलिए ये जंग जंगे जमल के नाम से मशहूर हुई। लड़ाई शुरू होने से पहले सैयदना अली रजी अल्लाह अन्हु घोड़े पर बैठकर मैदान में आए और सैयदना जुबैर को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक पेशगोई याद दिलाई। आपने उस वक्त कुछ इस तरह के अल्फाज फरमाए थे,
اے زبیر، تم علی کے مقابلے پر آؤ گے، اس وقت تم غلطی پر ہوگے۔ ان الفاظ کو یاد کر کے سیدنا زبیر لڑائی کے میدان سے ہٹ آئے۔ انہیں اس طرح دیکھ کر سیدنا طلحہ نے بھی میدان سے نکلنا چاہا، چنانچہ اگلی صفوں سے نکل کر پچھلی صفوں میں چلے آئے۔ اس موقع پر اپنے ہی لشکر کی طرف سے ایک زہریلا تیر آیا، تیر آپ کے پاؤں میں چپ گیا، آپ اس تیر کے لگنے سے شہید ہو گئے۔ کہا جاتا ہے کہ اس لڑائی میں سب سے پہلے سیدنا طلحہ ہی شہید ہوئے، اور ظاہر ہے اس وقت تک جنگ شروع نہیں ہوئی تھی، لہٰذا یہ تیر ان کے کسی مخالف نے چھوڑا تھا۔ علی رضی اللہ عنہ کو طلحہ رضی اللہ عنہ کی شہادت کی خبر ملی تو انہیں بہت صدمہ ہوا۔ آپ کی شہادت کا واقعہ 10 جمادی الاول 36 ہجری میں پیش آیا، اس وقت ان کی عمر 64 سال تھی۔ آپ کا قد درمیانے سے قدرے چھوٹا، چہرے کا رنگ سرخ و سفید، بدن خوب بھرا ہوا، سینہ چوڑا تھا، ذریعہ آمدنی تجارت تھا، حجاز کے بڑے تاجروں میں شمار ہوتا تھا، اپنی دولت اللہ کے راستے میں لٹاتے رہتے۔ جس قدر وہ اپنا مال اللہ کے راستے میں لٹاتے تھے، اللہ تعالیٰ آپ کو اس سے کہیں زیادہ مال عطا کرتا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ اپنے پیچھے لاکھوں دینار اور ایک بڑی جائیداد چھوڑی۔ آپ کے دسترخوان پر بیسیوں لوگ کھانا کھاتے تھے، مختلف اوقات میں کئی شادیاں کی، 4 لڑکیاں اور 11 لڑکے پیدا ہوئے۔ آپ کے سب سے بڑے بیٹے محمد کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا صحابی بننے کا شرف حاصل ہوا۔ محمد بن طلحہ بہت عبادت گزار تھے، انہوں نے بھی اپنے والد کے ساتھ جنگ جمل میں شہادت پائی۔ سیدنا طلحہ بہت پاکیزہ اخلاق والے تھے، دیانتدار اور سخی تھے، شجاعت تو گویا ان کی گھٹی میں پڑی ہوئی تھی، صلہ رحمی کرتے تھے، بہت زیادہ مہمان نواز تھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت قریبی ساتھی تھے، کثرت سے آپ کی باتیں سنی، لیکن حدیث نقل کرنے میں حد درجے احتیاط سے کام لیتے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ کتب احادیث میں ان سے روایت کی گئی احادیث بہت کم ملتی ہیں۔ اس وقت تک کوئی حدیث بیان نہیں کرتے تھے جب تک ایک ایک لفظ کے بارے میں یقین نہیں ہوتا تھا۔ ایک بار ایک دیہاتی ان کی موجودگی میں رسول اللہ کی خدمت میں حاضر ہوا، اس نے آپ سے دین کے بارے میں کئی باتیں پوچھی۔ فرماتے ہیں اس دیہاتی کے بال بکھرے ہوئے تھے، وہ اسلام کے بارے میں پوچھ رہا تھا۔ آپ نے فرمایا دن رات میں 5 نمازیں پڑھنا ہر مسلمان پر فرض ہے۔ اس نے پوچھا کیا اس کے علاوہ بھی کچھ نمازیں میرے ذمے ہیں؟ آپ نے فرمایا تجھ پر اور کوئی نماز فرض نہیں، ہاں اپنی طرف سے پڑھنا چاہو تو پڑھ سکتے ہو، یعنی نفل نمازیں۔ پھر اس نے روزے کے بارے میں پوچھا میرے ذمے کیا ہے؟ آپ نے فرمایا فقط 30، اگر تو اپنی طرف سے رکھنا چاہے تو رکھ سکتا ہے، یعنی نفلی روزے۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے زکات کا ذکر کیا۔ اس نے پھر کہا اس کے علاوہ بھی کچھ دینا میرے ذمے ہے؟ آپ نے فرمایا نہیں، کچھ نہیں، لیکن اگر تو اپنی طرف سے کچھ دینا چاہے تو دے سکتا ہے۔ اس کے بعد آپ نے اسے دین کی کچھ اور باتیں بتائیں۔ جب وہ اٹھ کر جانے لگا تو اس نے کہا میں اللہ کی قسم اس سے زیادہ کچھ نہیں کروں گا۔ آپ نے فرمایا اگر اس نے سچ کہا تو یہ کامیاب ہو گیا۔ آپ بہت سمجھدار تھے، پوری طرح جوان نہیں ہوئے تھے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت کا اعلان فرمایا، لوگوں کو رازداری سے اسلام کی طرف بلانا شروع کیا۔ آپ تک اسلام کی دعوت پہنچی تو فوراً قبول کر لی۔ باپ دادا کے مذہب پر واپس لانے کے لیے ان پر بہت سختی کی گئی، لیکن انہوں نے تمام سختیاں بہت صبر اور حوصلے سے برداشت کی، لیکن اللہ کے سچے دین کو کسی صورت چھوڑنے پر تیار نہ ہوئے۔ اسلام لانے کے بعد ان کی خوبیاں نکھر کر سامنے آئیں، یہاں تک کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو خیر کا لقب عطا فرمایا۔ بہادر اور دلیر ہونے کے ساتھ آپ بہت سخی بھی تھے۔ ایک پہاڑ کے دامن میں ایک کنواں مسلمانوں کے لیے خریدا اور لوگوں کو کھانا کھلایا۔ اس پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خوش ہو کر فرمایا اے طلحہ، بے شک تم بڑے فیاض ہو۔ سیدنا عمر رضی اللہ عنہ نے اپنی شہادت سے پہلے جن 6 صحابہ کے نام حکومت کے لیے تجویز فرمائے، ان میں آپ کا نام بھی تھا، لیکن آپ نے اپنا حق سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ کے لیے چھوڑ دیا۔ اللہ کی ان پر بے شمار رحمتیں ہوں۔ Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to